लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि मैं एक सीरीज़ की सूरत में इससे पहले 2 पार्ट्स अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर शेयर कर चुका हूँ। ये आज उसका तीसरा पार्ट है और मैं चाहूँगा कि मैं आज ज़रा कोई थोड़ी सी तफसीली गुफ्तगू करूँ। ये गुफ्तगू कितने मिनट की है मुझे इसके बारे में कुछ अंदाज़ा नहीं है। जिनके पास वक्त हो, जो सुनना चाहते हों, जो हकायक को जानना चाहते हों तो वो इसको ज़रूर सुने। जिनका वक्त बड़ा कीमती हो और वो ग्रुपों में मसरूफ़ हों तो ये वीडियो उनके लिए हरगिज़ नहीं है। लेकिन मैं बिलखुसूस उन तमाम अहबाब से ज़रूर मुखातिब होना चाहूँगा जो इस वक्त अमली जद्दोजहद कर रहे हैं, जो अदालतों में हैं, इदारों में हैं। वो मेरी इस गुफ्तगू को अगर गौर से सुन लें, बगैर ये सोचे कि ये कौन कह रहा है, बल्कि अगर ये सोच के सुनेंगे कि क्या कह रहा है, तो मुमकिन है कि सिर्फ उनके भले के नहीं बल्कि लाखों लोगों के भले की बात हो सकती है। और मैं साथ मुखातिब होना चाहूँगा B4U के हर मेंबर से कि वो इस वीडियो को एज रिकॉर्ड अपने पास सेव रखे और फैसला आने वाले वक्त पे छोड़ दिया जाए कि राजा रियाज ठीक था, राजा रियाज गलत था, राजा रियाज ने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया था, क्या किया था। तो मैं एडवांस में माजरत चाहूँगा अगर वीडियो तवील हुई तो मैं माफ़ी का तलबगार हूँ। लेकिन चूंकि सालों की गुफ्तगू चंद सेकंड या चंद मिनट में नहीं की जा सकती, मैं आना चाहूँगा अपनी गुफ्तगू की तरफ। 2 पार्ट्स आप ऑलरेडी देख चुके हैं। कुछ चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं जो शायद रेपिटेशन में आ जाए, रिपीट हो जाए, ज़रा बर्दाश्त कीजिएगा। पहली गुजारिश, ये वो राजा रियाज आपसे मुखातिब है कि जिस वक्त उसकी B4U में एंट्री हुई थी या मैंने सैफ भाई को ज्वाइन किया था, मेरा एक पहला इंटरव्यू आया था। ये वो राजा रियाज आपसे मुखातिब है कि जिसने ये कहा था कि एक गैर कानूनी काम के लिए कानूनी हल तलाश किया जा रहा है। ये वो राजा रियाज है जिसने पूरी B4U फैमिली से कहा था कि मुल्क में कानून नहीं है और ये गैर कानूनी काम है। तो उस वक्त मेरे लत्ते लिए गए थे कि पता नहीं ये कहाँ से आ गया है, ये दुश्मन है, ये सैफ का दोस्त नहीं हो सकता। वो सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। उस दौर की मुझे क्या क्या अलकाबात और खिताबात से नवाजा गया। एनीहाउ, ये मेरी समझ लें कि पहली गलती थी कि मैंने अवेयरनेस दी। और फिर जब मैंने सवाल पूछा कि अगर कानून है, सारा कुछ मामलात ठीक चल रहे हैं, तो फिर सैफुर रहमान न्याजी अदालतों में क्यों धक्के खा रहा है, तो उसका जवाब किसी के पास नहीं था। फिर लोगों को समझ आई कि यस देयर इज समथिंग रॉन्ग और आहिस्ता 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 अवेयरनेस आई। अब मैं आना चाहूंगा एक और इम्पॉर्टेंट पहलू पे। दिलों का हाल रब ताला बेहतर जानता है। मेरे पास नेटवर्क मार्केटिंग का एक तजर्बा था, मेरे पास जिंदगी का एक तजर्बा था। मैंने नेटवर्क मार्केटिंग में शायद चूंकि ज्यादा कंपनीज में मैंने काम किया नहीं है, ये जो मेरा करीबी हल्का अहबाब है वो जानता है। लेकिन बीइंग अ नेटवर्कर, चूंकि मेरी ये फील्ड है, मेरी एक एक्सपर्टी है इस फील्ड के अंदर, तो मार्केट पे मेरी नजर जरूर हुआ करती थी। और तजर्बा ये कहता था, बिलखुसूस जब सैफ भाई अरेस्ट हुए थे तो मुझे यूं लगा था कि जिस तरीके से उस वक्त जो पेड यूट्यूबर्स थे, जिन्होंने, पहली बात तो ये है कि ये फिजा कहां से क्रिएट हुई, वही यूट्यूबर्स होते थे जो ये कहा करते थे ये अफगानिस्तान के रास्ते आज भाग जाएगा, ये ईरान के रास्ते कल भाग जाएगा, कन्फर्म खबर आ गई तो फलाना हुआ तो टीरा हुआ। और इवन कि नैब जैसा इदारा भी उनके झांसे में आ गया कि शायद ये शख्स फरार हो रहा है, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग में उनको एक्शन लेना पड़ा था और उन्होंने सैफ भाई को वहां से उठा लिया था और फिर उनके ऊपर कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुई। व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड कि यही जो एक हाइप क्रिएट की गई थी। तो खैर, तो मैं जो असल बात कहना चाह रहा हूं, मुझे नजर आ रहा था कि शरपसंद अनासिर जो अपने चंद टकों की खातिर, अपने जाती अनाद की खातिर, अपनी जाती किसी जिद की खातिर ये इस मुल्क के अंदर शायद कत्लेआम ना करवा दे। मेरा रब गवाह है कि मैंने अगर कोशिश की
تو میں نے یہ سوچا کہ معاشی قتل تو بے شمار خاندانوں کا ہو چکا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں کے بچے یتیم نہ ہو جائیں، خواتین بیوہ نہ ہو جائیں۔ میرا قصور صرف اتنا تھا، میں نے ایک اویئرنیس دی الحمدللہ کہ لوگوں کو سمجھ آئی۔ ایون دین کچھ لوگوں کے مرڈر ہو گئے۔ مجھے یہ بتائیں کہ جو اس دنیا سے چلے گئے کیا وہ واپس آ سکتے ہیں؟ اور جنہوں نے مرڈر کیے آج ان کی اپنی فیملیز کا کیا حال ہوگا؟ تو اینی ہاؤ، اس چیز کی جزا یا سزا، اس کا اجر، اس کا ثواب یہ میرا رب دے گا، چونکہ میں نے جو کیا تھا وہ اس رب کی رضا اور خوشنودی کے لیے کیا تھا اور ان لوگوں کی بھلائی کے لیے کیا، جو آج بھی کر رہا ہوں۔ جس کے صلے میں مجھے گالیاں دی گئیں، آج بھی دی جا رہی ہیں، الزامات لگائے گئے، بہتان لگائے گئے، ایون کہ علماء کرام کی طرف سے، نام نہاد علماء کرام کی طرف سے بھی میرے اوپر بہتان تراشے گئے، اور میں نے ہمیشہ ہر دوست سے دست بستہ صرف ایک ریکویسٹ کی کہ کوئی ثبوت تو سامنے لا دیں، لیکن ثبوت آج دن تک سامنے نہیں آیا۔ اینی ہاؤ، میں بات وہاں سے شروع کرنا چاہوں گا کہ میں کیوں جڑا صاحب بھائی کے ساتھ۔ صاحب بھائی نے مجھے ایک ہی بات کی تھی، جب ہماری پہلی ملاقاتیں ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ راج صاحب، میں ایک خاندانی آدمی ہوں، میں ایک نسلی آدمی ہوں، میں پیٹھ نہیں دکھاؤں گا چاہے یہ مجھے لٹکا دیں، میرے پاس لوگوں کی امانتیں ہیں، میں ان کا آنا ٹکا ٹکا جو ہے وہ واپس کروں گا۔ میرے سامنے یہ لاکھوں خاندان ہے، میں ملک سے بھاگنا چاہوں تو میں آج بھی بھاگ سکتا ہوں۔ یہ وہ وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے ہم جڑے تھے کہ ٹھیک ہے، مل کے کوشش کرتے ہیں۔ جو میں نے کوشش کی وہ آپ کے سامنے ہے، وہ چاہے ہائی کورٹ تھا یا ایون کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک وقت وہ آیا تھا کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان جو بینچ تھا جس کی سربراہی آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان کر رہے تھے، اور جب انہوں نے صاحب بھائی کی ضمانت منظور کی تو اس وقت آخر کوئی ایسی وجہ تو ہوئی ہوگی نا، کوئی ٹرسٹ لیول ہوا ہوگا نا، جہاں بڑے بڑے لوگوں کی ٹانگیں کانپ جاتی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک ایسا شخص کہ جس کے لیے دنیا کہہ رہی ہے کسی بھی وقت یہ ملک چھوڑ کے بھاگ جائے گا، کوئی شخص کیا اس کا ضمانتی بن سکتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں؟ بٹ راجہ ریاض واز ون آف دا گارنٹرز ان سپریم کورٹ آف پاکستان۔ وجہ کہ جو میرے منہ میں تھا، وہ میرے دل میں تھا، وہ میرا ٹرسٹ تھا۔ میرا ٹرسٹ آج بھی اس شخص کے اوپر ہے۔ اگر میں اس کی باتوں پہ جاؤں، میں اس کے کلمے قرآن پہ جاؤں، اس کی ساری گفتگو پہ جاؤں، تو آج بھی میرا دل مطمئن ہوتا ہے کہ وہ انشاءاللہ ان لوگوں کو پیٹھ نہیں دکھائے گا۔ لیکن انسان ہے، دلوں کا حال تو رب بہتر جانتا ہے نا کہ اس کے دل میں کیا چل رہا ہے، اور پھر وقت و حالات کے ساتھ انسان کی سوچ بھی بدلتی ہے۔ پہلی بات میں پھر کہوں گا کہ میری گفتگو یقیناً طویل ہوگی، سن سکتے ہیں تو پھر سنیں۔ گزارش صرف میں اتنی کرنا چاہوں گا کہ ممکن ہے اللہ نہ کرے وقت اور حالات اس کی سوچ نہ بدل دے۔ اگر اس کی سوچ بدلتی ہے تو یہ لاکھوں خاندان کہاں کھڑے ہوں گے؟ وہاں پہ راجہ ریاض کو ایک فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا وہ سیف الرحمان نیازی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے یا ان لاکھوں خاندانوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے کہ سیف الرحمان نیازی کے ساتھ جڑنے کی وجہ تو یہ لاکھوں خاندان تھے۔ کیا ایسی صورتحال کہ خدا نہ کرے، میں نہیں کہتا کہ ایسا ہو، لیکن میں ایک مفروضے پہ بات کر رہا ہوں کہ خدا نہ کرے اس کی اگر سوچ بدلتی ہے تو کیا ایسی صورت میں راجہ ریاض کو سیف الرحمان نیازی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے ہے یا ان لاکھوں لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے؟ تو میں ببانگے دوہل آج پھر اس چیز کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر سیف الرحمان نیازی اپنی کمٹمنٹس کو آنرز نہیں کرتا ہے تو پھر راجہ ریاض سیف الرحمان کا ساتھی نہیں ہے، راجہ ریاض ان لاکھوں خاندانوں کا ساتھی ہے۔ شرط یہ ہے کہ اس کی بات کو کوئی سنے تو صحیح، اس کو سمجھے تو صحیح۔